सब कहते हैं कि तेरी माँ बद किरदार है और तू नाजायज औलाद है। मैं जब माँ से अपने बाप के बारे में पूछता तो वो घबरा जाती। मुझे अपनी माँ से नफरत होने लगी थी। जूं ही मैंने शादी की, माँ को नौकरानी बना दिया। मेरी बीवी माँ पे जुल्म करती और गालियां देती, लेकिन मैं कुछ ना कहता। जब बीवी ने बताया कि रोज कमरे की खिड़की से कुछ नौजवान लड़के तुम्हारी माँ से मिलने आते हैं और वो अभी भी कमरे में हैं, जैसे ही मैंने दरवाजा खोला, माँ के कमरे में गया तो शर्म से सर झुक गया, क्योंकि मैंने घर आते ही अम्मा को आवाजें देना शुरू कर दी। मेरे इस तरह चिल्लाने पे माँ जल्दी से कमरे से बाहर आई। परेशानी इसके चेहरे से झलक रही थी। वो बोली, बेटा क्या हुआ? तुम क्यों ऐसे चिल्ला रहे हो? क्या हो गया है? सब खैर तो है ना? मैं बोला, चिल्लाऊं ना तो और क्या करूं? तुमने तो मुझे घर से बाहर निकलने के काबिल भी नहीं छोड़ा। तो मुझे मेरे बाप के बारे में क्यों नहीं बता देती? मुझसे मेरी शनाख्त क्यों छुपा रही हो? बाहर मुंह छुपाता फिरता हूं मैं। जब भी बाहर निकलता हूँ तो लोग मुझे कहते हैं कि तुम नाजायज औलाद हो। लोगों का क्या है, लोग तो कुछ भी कहेंगे। लोगों की बातों पे कान मत धरा करो। अगर मैं लोगों की सुनती तो शायद जिंदा ही ना होती। जब से मैंने होश संभाला है, मैं हर चीज के लिए तरस रहा हूँ, यहाँ तक कि बाप की मोहब्बत और शफकत के लिए भी। मुझे तो ये तक मालूम नहीं कि मेरा बाप कौन है और कहाँ पे है। मैं अपने बाप को देखना चाहता था, इससे मिलना चाहता था। मैं जैसे जैसे बड़ा हुआ, लोगों की तेज बातों ने मुझे बदल के रख दिया। कोई कहता तू नाजायज औलाद है, तो कोई कहता कि तेरी माँ बदकिरदार है। मैंने 5वीं तक तालीम हासिल करने के बाद स्कूल छोड़ दिया। जब मैं थोड़ा जवान हुआ तो मुझे एहसास हुआ कि मैंने पढ़ाई छोड़ के बहुत बड़ी गलती कर दी, क्योंकि अब ना तो मेरे पास कोई तालीम थी और ना ही कोई कारोबार था। मैं अपने आने वाली जिंदगी के लिए कुछ न कुछ करना चाहता था। मुझे परेशान देख के एक दिन अम्मा मुझसे बोली, कामरान, तुम क्यों परेशान लग रहे हो? तो मैंने तलखी से बोला, मेरी सबसे बड़ी परेशानी तो तुम हो माँ। ये सुन के माँ खामोश हो गई। मैंने बोला, मुझे कारोबार के लिए कुछ पैसे चाहिए, लेकिन कोई भी मुझे पैसे देने के लिए तैयार नहीं है, क्योंकि मैं तुम्हारी नाजायज औलाद हूँ। अगर आज मेरा बाप मेरे साथ होता तो मैं कभी भी ऐसे दूसरों के आगे हाथ ना फैलाता। ये सुनने के बाद माँ ने कहा, तुम 1 मिनट यहीं ठहरो, मैं अभी आती हूँ। जब माँ वापिस आई तो इसके हाथ में कपड़े की एक पोटली थी। न जाने पोटली में क्या था। माँ मेरी तरफ बढ़ाते हुए बोली, कामरान ये रख लो, हो सकता है कि इससे तेरी परेशानी कुछ कम हो जाए। वैसे भी अब ये मेरे किसी काम की नहीं है, ये तो मैंने तेरी दुल्हन के लिए रखी थी, लेकिन अब क्योंकि तुम्हें इसकी जरूरत है तो तुम इसे बेच के अपना कारोबार कर लो। कारोबार चल पड़ा तो अपनी दुल्हन के लिए नया जेवर बनवा देना। मैंने खामोशी से वो पोटली पकड़ी और घर से निकल गया। वो जेवर बेच के मैंने कुछ सामान लिया और एक छोटी सी कॉस्मेटिक की दुकान खोल दी। पता नहीं वो मेरी मेहनत का नतीजा था या फिर मेरी माँ की दुआओं का असर था। मेरी दुकान में हर वक्त ग्राहकों का रश रहता। मेरी इस छोटी सी दुकान ने एक बहुत बड़ी दुकान की शक्ल इख्तियार कर ली। एक दिन जब मैं थका हारा दुकान से घर आया तो माँ ने कहा, कामरान बेटा, अब तो माशाल्लाह से तुम्हारा कारोबार भी चल पड़ा है और तुम शादी की उम्र को भी पहुंच गए हो। मैंने बोला, इसकी जरूरत नहीं, जब मुझे शादी करनी होगी तो मैं कर लूंगा। मैं जानता हूँ कि तुम्हें मेरी कितनी फिक्र है। मेरी ऐसी बातें सुन के अम्मा खामोश हो जाती। मेरा सारा दिन दुकान पे गुजरता था। रात को जब मैं वापस घर आता तो अम्मा से सीधे मुंह बात भी नहीं करता था, जिसका अम्मा को बहुत दुख था। दिन ब दिन मुझे माँ से नफरत होती जा रही थी। गुजरते दिनों के साथ साथ मुझे एक लड़की पसंद आ गई, जो कि अक्सर मेरी दुकान पे कॉस्मेटिक का सामान लेने आया करती थी। इसका नाम नाहिद था। नाहिद मुझे पहली नजर में ही अच्छी लगने लगी थी और मैं इससे शादी करना चाहता था। नाहिद मेरे इरादे से बिल्कुल ही बेखबर थी। वो नहीं जानती थी कि मैं इसे पसंद करने लगा हूँ और इससे शादी करना चाहता हूँ। मैंने नाहिद के घर का पता लगवाया, क्योंकि मैं इसके घर वालों से मिलना चाहता था। रात को जब मैं घर लौटा तो मैंने इसके बारे में माँ से बात की। मैं बताना तो नहीं चाहता था, लेकिन फिर भी बताना पड़ा, क्योंकि माँ को साथ ले जाना लाजमी था। नाहिद का हाथ मैं खुद जाके नहीं मांग सकता था। जुम्मे वाले दिन मैं और अम्मा नाहिद के घर रिश्ता लेके गए। घर वालों को मैं बहुत पसंद आया, क्योंकि मैं शक्लो सूरत में अच्छा खासा था, ऊपर से अपना कारोबार भी था। मेरा रिश्ता पक्का होने के बाद माँ बहुत खुश नजर आने लगी। वो अपने दिल में बहुत से अरमान लिए बैठी थी।
رشتہ طے ہونے کی 1 مہینے بعد ہماری شادی ہو گئی۔ میں ناہید کو پا کے بہت خوش تھا۔ زندگی میں یہ پہلی مرتبہ ہوا تھا کہ میں نے جو چاہا وہ مجھے مل گیا۔ شادی کے بعد کافی دن تک میں دکان پہ نہ گیا۔ میں اور ناہید ہر روز باہر جاتے اور باہر سے ہی کھانا کھا کے رات کو کافی دیر سے گھر لوٹتے۔ جب تک ہم گھر نہ آتے اماں جاگتی رہتی اور ہمارے گھر آنے پہ کہتی، بیٹا جلدی گھر لوٹا کرو، شہر کے حالات بہت خراب ہیں۔ مجھے ماں کی باتوں سے کوفت ہوتی جا رہی تھی۔ میں نے کہا، ہمارے لیے کیا بہتر ہے اور کیا نہیں ہم اچھی طرح جانتے ہیں، اور آپ کو یہ جتانے کی ضرورت نہیں ہے کہ آپ کو ہماری کتنی فکر ہے۔ یہ کہتے ہوئے میں نے ناہید کا ہاتھ پکڑا اور کمرے میں چلا گیا۔ ناہید ماں کے ساتھ میرا اس طرح کا رویے پہ بہت حیران ہوئی۔ وہ بولی، کامران آپ ماں سے کس لہجے میں بات کر رہے ہیں؟ میں نے کہا، ان کو یہی لہجہ سمجھ میں آتا ہے۔ ہماری شادی کو 1 سال کا عرصہ گزر چکا تھا۔ اس دوران ناہید بھی یہ سمجھ چکی تھی کہ میں اپنی ماں کو کتنی عزت دیتا ہوں۔ اب تو وہ بھی میری ماں کو بے عزت کرنے کا کوئی موقع ہاتھ سے نہ جانے دیتی۔ وہ جان چکی تھی کہ میں اپنی ماں کو بالکل بھی عزت نہیں دیتا۔ ناہید کے آنے کے بعد میں نے ماں کو نوکرانی بنا دیا۔ میری بیوی میرے سامنے ماں کو برا بھلا کہتی، گالیاں دیتی، لیکن میں کچھ نہ کہتا کیونکہ اسے بھی یہ پتہ چل چکا تھا کہ میری ماں بد کردار ہے اور میں اس کی ناجائز اولاد ہوں۔ ماں بڑھاپے میں بھی گھر کا سارا کام کرتی اور میری بیوی ہر چھوٹے بڑے کام کے لیے ماں کو کہہ دیا کرتی۔ اگر کبھی ماں کی طبیعت خراب ہوتی اور ماں کام نہ کر پاتی تو میری بیوی ماں کو گالیاں دیتی اور برا بھلا کہتی۔ سب کچھ جاننے کے باوجود بھی میں اپنی بیوی کو کچھ بھی نہ کہتا کیونکہ میں تو خود یہی چاہتا تھا۔ ایک دن ماں کو بہت تیز بخار تھا۔ جب میں گھر لوٹا تو ماں بولی، کامران بیٹا مجھے ڈاکٹر کے پاس لے چلو، بخار کی وجہ سے میرا جسم ٹوٹ رہا ہے۔ تو میں نے کہا، ڈاکٹر کے پاس جانے کی کیا ضرورت ہے، گھر میں کوئی دوائی پڑی ہوگی وہ کھا لو، ویسے بھی میں تھکا ہارا گھر لوٹا ہوں اور تم نے آتے ہی اپنی بیماریوں کا رونا پیٹنا شروع کر دیا۔ میرے پاس اتنا فالتو وقت نہیں ہے کہ میں تمہیں ڈاکٹر کے پاس لے جاتا پھروں۔ ماں خاموشی سے جا کے کمرے میں چارپائی پہ لیٹ گئی۔ میں نے اپنی بیوی سے بولا، ناہید گھر میں اگر کوئی بخار کی دوائی پڑی ہے تو وہ ماں کو دے دو، اگر اس کا بخار زیادہ تیز ہو گیا تو خواہ ہمیں ہی مصیبت پڑے گی۔ تو میری بیوی بولی، کچھ نہیں ہوگا اماں کو، جھوٹ بول رہی ہے، یہ صرف کام نہ کرنے کے بہانے ہیں۔ وہ چاہتی ہیں کہ اس حال میں گھر کے سارے کام کروں، جبکہ انہیں تو خوش ہونا چاہیے کہ وہ دادی بننے والی ہیں اور میرا زیادہ سے زیادہ خیال رکھنا چاہیے، لیکن دیکھو وہ تو الٹا خود بیمار ہونے کا بہانہ کر رہی ہیں۔ میں نے کہا، اچھا ٹھیک ہے تم آرام کرو اور بلا وجہ ٹینشن مت لیا کرو، اماں تو ایسی ہی ہیں۔ میں دن بھر کا تھکا ہوا تھا اس لیے مجھے پتہ ہی نہ چلا کہ میں کب سو گیا۔ گرمی اس قدر تھی کہ رات کو جب میری آنکھ کھلی تو میرا گلا خشک ہوا پڑا تھا۔ میں پانی پینے کے لیے کچن کی طرف گیا کیونکہ ماں کا کمرہ کچن کے ساتھ تھا، تو مجھے ماں کے کمرے سے آواز آئی۔ جب میں نے دروازہ کھول کے دیکھا تو اماں غنودگی میں بول رہی تھی، نہیں یہ میرا بچہ ہے، یہ بچہ میرا ہے، مجھ سے مت چھینو، میں نے اسے پالا پوسا ہے، میں کسی کو نہیں دوں گی۔ میں ماں کی چارپائی کے پاس گیا اور ماں کو بازو سے پکڑ کے جگانے لگا۔ تب مجھے حیرت ہوئی کیونکہ ماں بخار میں تپ رہی تھی۔ بخار اس قدر تیز تھا کہ ایسا لگ رہا تھا جیسے میرے پاس کوئی چولہا جل رہا ہو۔ اس دن مجھے ماں پہ بہت ترس آیا، میرے دل میں خوف خدا آیا۔ میں نے ماں کو جگایا اور بولا، اماں چلو ہسپتال چلتے ہیں، تمہیں تو بہت تیز بخار ہو رہا ہے۔ میں ماں کے لیے تھوڑا فکر مند ہوا۔ مجھے فکر مند دیکھ کر ماں بولی، کامران بیٹا تو پریشان مت ہو، میں ٹھیک ہوں، اب تو کافی رات ہو گئی ہے، تو ایسا کر جا کے آرام کر، صبح دیکھی جائے گی۔ ماں مجھے اپنا درد نہیں بتاتی تھی، اس کا درد بس اللہ تک محدود ہو کے رہ گیا تھا۔ ماں کی ایک دفعہ کہنے پہ میں اٹھ کے کمرے میں چلا گیا اور سو گیا۔ صبح مجھے بہت بے چینی سے ہوئی۔ میں اٹھنے کے بعد فوراً ماں کے کمرے میں گیا تو دیکھا کہ ماں نماز پڑھنے کے بعد ہاتھ میں تسبیح لیے کوئی ورد کر رہی تھی۔ مجھے دیکھ کر بولی، کامران ادھر میرے پاس آؤ۔ میں نہ چاہتے ہوئے بھی ماں کے پاس بیٹھ گیا۔ ماں بولی، میں جانتی ہوں تم میری وجہ سے پریشان ہو، دیکھو میں بالکل ٹھیک ہوں۔ میں اپنے بالوں میں ہاتھ پھیرتے ہوئے بولا، نہیں میں پریشان تو نہیں تھا، بس ایسے ہی تمہیں دیکھنے چلا آیا تھا۔ اتنا کہنے کے بعد خاموشی سے اٹھ کے باہر آ گیا۔ میری بیوی جو باہر کھڑی میرا انتظار کر رہی تھی وہ بولی، اپنی ماں سے کہو کہ جلدی سے ناشتہ بنا دو، مجھے بہت بھوک لگ رہی ہے۔ انہیں ذرا بھی احساس نہیں ہے کہ مجھے کھانا وقت پہ چاہیے ہوتا ہے،
शायद माँ ने हमारी बातें सुन ली थी, इसीलिए कुछ देर बाद माँ किचन में चली गई। हम दोनों मियाँ बीवी के लिए नाश्ता बनाया और घर के सारे काम निपटाए। नाश्ता करने के बाद मैं तैयार हुआ और दुकान पे चला गया। दोपहर के वक्त अम्मा ने किसी लड़के को दुकान पे भेजा कि नाहिद की तबीयत अचानक खराब हो गई है, जल्दी घर आ जाओ। मैंने सब कुछ वहीं छोड़ा, भागते हुए घर आया। मेरा घर दुकान से कुछ फासले ही पे था। घर पहुंचने के बाद मैंने देखा कि नाहिद की हालत काफी बिगड़ी हुई है। मैं माँ को खूंखार नजरों से देखने लगा। माँ, तुम कहाँ थी जब तुम्हें पता है कि नाहिद की हालत अचानक बिगड़ जाती है? तो तुम्हें पास ही रहना चाहिए था। मगर नहीं, तुमसे हमारी खुशियां कहाँ बर्दाश्त होंगी? तुम तो हमारी खुशियों की दुश्मन हो। माँ बहते हुए आंसुओं के साथ बोली, कामरान बेटा, मैं काम में मसरूफ थी और फिर नाहिद ने भी तो मुझे कुछ नहीं बताया था। मुझे अंदाजा ही नहीं था कि इसकी तबीयत खराब है, वरना मैं खुद ही इसे डॉक्टर के पास ले जाती। मेरी बीवी तकलीफ के मारे कर रह रही थी। मैंने जल्दी से इसे गाड़ी में पहुंचाया। माँ हमारे पीछे पीछे आई और गाड़ी में बैठने लगी तो मैंने कहा, मुझे आपकी जरूरत नहीं है, मैं खुद ही इसे ले जा सकता हूँ। मैंने माँ से बोला, अगर नाहिद को कुछ हुआ तो मुझसे बुरा कोई नहीं होगा, क्योंकि ये सब आपकी लापरवाही की वजह से हुआ है। माँ एक साइड पे खड़ी हो गई और अपनी आंखों से आई नमी को अपने दुपट्टे से साफ करने लगी। मैं अपनी बीवी को जल्दी से अस्पताल ले गया। कुछ देर के बाद डॉक्टर बाहर आई और बोली, आपकी बीवी ने मुर्दा बेटे को जन्म दिया है और आपकी बीवी की हालत इस वक्त खतरे में है। मैंने कहा, डॉक्टर साहिबा प्लीज मेरी बीवी को बचा लें, जितना पैसा लगे मैं लगाऊंगा, महंगी सी महंगी दवाइयां दे दें, मगर इसे कुछ नहीं होना चाहिए। मैं अपने बच्चे को तो खो चुका हूँ, अपनी बीवी को खोना नहीं चाहता। तो डॉक्टर ने कहा, आप फिक्र ना करें, हम अपनी तरफ से पूरी कोशिश कर रहे हैं, आप बस दुआ करें, इंशाल्लाह वो जल्दी ठीक हो जाएंगी। मेरी बीवी एक हफ्ते बाद अस्पताल से डिस्चार्ज हुई। इस दौरान ना मुझे घर का होश रहा और ना ही दुकान का। मैं अपनी बीवी को लेकर घर गया तो माँ हमें दूर से ही देख के भागती हुई हमारे पास आई। हमारे खाली हाथ को देखकर अम्मा बोली, कामरान बच्चा कहाँ है? मैं तल्ख लहजे में बोला, इसे तो मार दिया तुमने, मेरे बच्चे की मौत की वजह तुम हो। बच्चे की मौत का सुन के अम्मा बहुत रोई और बोली, मैं क्यों मारूंगी तेरे बच्चे को? आखिर को वो मेरा भी तो खून था। मैं तो बड़ी बेसब्री से इसका इस दुनिया में आने का इंतजार कर रही थी। मगर हाँ, मैं मानती हूँ मुझसे गलती हुई, मैंने नाहिद का ध्यान नहीं रखा और काम में लगी रही। तो मैंने कहा, अम्मा बस करो, मैं मजीद बहस नहीं करना चाहता, जाओ जाके अपना काम करो और हमें हमारे हाल पे छोड़ दो। मैंने अपनी बीवी को साथ लिया और कमरे में आ गया। कुछ देर बाद अम्मा मेरी बीवी के लिए सूप बना के लाई और बोली, बेटा ये सूप पी लो, इससे तुम्हें राहत मिलेगी और कमजोरी भी नहीं रहेगी। अम्मा ने सूप वाला बाउल मेरी बीवी के आगे किया तो मेरी बीवी ने वो बाउल पकड़ के जमीन पे दे मारा और बोली, मुझे तुम्हारी हमदर्दी की कोई जरूरत नहीं है। नाहिद ने बाउल उठा के जमीन पे दे मारा और बाउल टुकड़े टुकड़े हो गया। माँ बोली, नाहिद ये तुमने क्या किया? मैं इतने प्यार से तुम्हारे लिए सूप बना के लाई थी और तुमने जमीन पे फेंक दिया। मैं नहीं जानती कि मुझसे कौन सी ऐसी बड़ी गलती हो गई है जिसके लिए तुम दोनों मेरे साथ ऐसा बर्ताव कर रहे हो। मैंने तो कभी भी तुम दोनों को अच्छे बुरे के लिए नहीं कहा। तो मैंने कहा, माँ तुम्हारी जिंदगी की सबसे बड़ी गलती तो मैं हूँ, जिसे तुमने नाजायज पैदा किया, और फिर तुम ये भी नहीं बताती कि मेरा बाप कौन है, कहाँ है। तो हमेशा की तरह माँ इस दिन भी घबरा गई और अपने माथे पे आए पसीने को साफ करने लगी और बोली, तेरे लिए यही बेहतर है कि तू अपनी माजी के बारे में ना जाने, इसी में सबकी भलाई है। तो मेरी बीवी बोली कि वाकई ये आपकी नाजायज औलाद है, अगर जायज है तो इसका कोई बाप तो होगा, हमें बता क्यों नहीं देती कि वो कौन है। लेकिन माँ पे हमारी बातों का असर ना हुआ। माँ खामोशी से कमरे से बाहर चली गई। अपना बच्चा खो देने के बाद मेरी बीवी को नॉर्मल होने में कई दिन लग गए। इस दौरान मेरी कोशिश होती कि माँ इसके कमरे में ना जाए, क्योंकि वो जब भी माँ को देखती तो इसका जख्म ताजा हो जाता और मेरी बीवी अपने बच्चे की मौत का जिम्मेदार माँ ही को समझती। माँ घर का सारा काम करने के बाद खाना बना के रख देती। हमारा दिल चाहता तो हम खा लेते, वरना मैं आते हुए कुछ ना कुछ खाने के लिए ले आता था। एक दिन मेरी बीवी मुझसे बोली, मुझसे तुम्हारी माँ घर में एक मिनट के लिए भी बर्दाश्त नहीं होती, क्यों ना हम उन्हें ओल्ड होम छोड़ाएं। तो मैं सोच में पड़ गया, चाहे वो बदकिरदार ही थी, लेकिन है तो मेरी माँ ना,
اور پھر مجھے اس بات سے بھی زیادہ لوگوں کی باتوں کی فکر تھی کہ لوگ میرے بارے میں کیا کہیں گے۔ بیوی کے آنے کے بعد ماں کو گھر سے نکال دیا۔ میں نے کہا نہیں ناہید، میں ایسا نہیں کر سکتا۔ اگر میں نے ماں کو گھر سے نکال دیا تو لوگوں کی طرح طرح کی باتیں سننی پڑیں گی، رہنے دو اسے کونے میں۔ ویسے بھی ماں کا یہ فائدہ تو ہے کہ وہ گھر کا سارا جھاڑو پوچھا، کپڑے کچن سب کر دیتی ہیں۔ اگر وہ یہاں سے چلی گئی تو ساری ذمہ داری تم پہ آ جائے گی، اور تمہیں پتا ہے نا ڈاکٹر نے تمہیں مکمل ریسٹ کے لیے کہا ہے۔ میں نہیں چاہتا کہ تم اپنی صحت کے معاملے میں ذرا سا بھی رسک لو، پہلے ہی تو تم اتنی مشکلوں کے بعد نارمل ہوئی ہو۔ میری بیوی بولی یہ تو ہے، ایسے ہی ہمیں مفت کی نوکرانی ملی ہوئی ہے تو ہمیں اسے گھر سے نکالنے کی کیا ضرورت ہے۔ میں نے کہا اچھا تم یہیں بیٹھو، ماں نے کھانا بنا دیا ہوگا، میں تمہارے لیے یہیں پہ لے کر آتا ہوں۔ جب میں نے کچن میں جا کے دیکھا تو سب برتن خالی پڑے ہوئے تھے، اس کا مطلب تھا آج ماں نے کھانا نہیں بنایا۔ مجھے ماں پہ بہت غصہ آیا۔ کچھ دیر بعد ماں ہاتھ میں گلاس لیے ڈگمگاتی قدموں کے ساتھ کچن میں آئی تو میں نے کہا آج کھانا کیوں نہیں بنایا؟ اگر نہیں بنانا تھا تو ہمیں پہلے بتا دیتی، میں باہر سے کچھ لے آتا۔ تو ماں بولی میری طبیعت ٹھیک نہیں ہے، مجھ سے تو ٹھیک سے چلا بھی نہیں جا رہا، بخار اس دن سے جان نہیں چھوڑ رہا، دوا کھا لیتی ہوں تو ٹھیک ہو جاتی ہوں، ورنہ دوا کا اثر ختم ہو جانے کے بعد بخار پھر سے اپنا اثر دکھاتا ہے۔ میں نے کہا اچھا زیادہ بہانے مت بناؤ، کھانا نہیں بنانا تو مت بناؤ، میں باہر سے لے آیا کروں گا۔ یہ کہہ کے میں کچن سے باہر نکل گیا۔ میری بیوی نے کہا یہ سب کام نہ کرنے کے بہانے ہیں، ماں دن بدن کام چور ہوتی جا رہی ہے۔ میں خاموشی سے کھانا لینے کے بعد بازار چلا گیا، کیونکہ یہ تو مجھے بھی پتا تھا کہ اماں کو بہت تیز بخار ہے۔ اندر سے میرا ضمیر مجھے ملامت کر رہا تھا کہ تو کیسا بیٹا ہے جسے اپنی بیوی کی تو بڑی فکر ہے لیکن ماں کی ذرہ برابر بھی فکر نہیں، جس نے تجھے پیدا کیا، تیرے لیے اتنی تکلیفیں برداشت کی، محنت مزدوری کر کے تمہیں اس مقام پہ لے کے آئی کہ آج تم اپنے پیروں پہ کھڑے ہو گئے، لیکن تب بھی میں نے اپنے ضمیر کی ایک نہ سنی۔ میری بیوی ٹھیک ہوئی تو میری وہی روٹین شروع ہو گئی، صبح کو جاتا اور شام کو گھر لوٹتا۔ ایک دن میری بیوی مجھ سے بولی تیری ماں کے کمرے میں روز کھڑکی سے کوئی جوان لڑکا تمہاری ماں سے ملنے آتا ہے اور وہ ابھی بھی کمرے میں ہی ہے۔ میں جیسے ہی دروازہ کھولتا ہوا ماں کے کمرے میں گیا تو شرم سے میرا جسم لرز اٹھا، کیونکہ میرے سامنے جو سچائی تھی میں کبھی بھی اس سے انکار نہیں کر سکتا تھا۔ میں جا کے ماں کے قدموں میں بیٹھ گیا اور بلک بلک کے رونے لگا۔ میرے رونے پہ میری ماں بولی تم کیوں رو رہے ہو؟ میں ماں کے پیروں کو ہاتھ لگاتے ہوئے بولا ماں مجھے معاف کر دو، میں نے تمہارے بارے میں بہت ہی غلط بات سوچی اور برا بھلا کہتا رہا۔ میں نہیں جانتا تھا کہ دنیا تمہارے بارے میں غلط کہتی ہے۔ میں دنیا کی باتوں میں آ کر تجھ سے دور ہو گیا اور تجھے غلط سمجھتا رہا۔ تو غلط نہیں تھی، بلکہ یہ دنیا غلط ہے، میں غلط ہوں جس نے تجھے بد کردار سمجھا۔ آج مجھے خود سے نفرت ہو رہی ہے، وہ نفرت جو میں نے تم سے کرتا تھا۔ ماں نے مجھے اپنے سینے سے لگا لیا۔ ماں بولی نہ دنیا والے غلط تھے نہ تم غلط ہو، یہ سچ ہے کہ تم بن باپ کے بیٹے ہو، لیکن اس سے بھی بڑا سچ یہ ہے کہ تم نے میری کوکھ سے جنم نہیں لیا۔ میں ہمیشہ تم سے یہ بات چھپاتی رہی، مجھے ڈر تھا کہ کہیں تم سچ جاننے کے بعد مجھ سے دور نہ ہو جاؤ۔ میں نے کہا کون سا سچ؟ آپ کس سچ کی بات کر رہی ہیں؟ اماں نے اپنا ماضی بتایا کہ ہماری فیملی بہت خوشحال تھی، میرے 2 بھائی تھے اور میں دونوں بھائیوں کی اکلوتی بہن تھی اور میں دونوں بھائیوں سے بڑی تھی۔ ایک رات پتہ نہیں کیا ہوا ہمارے گھر میں آگ لگ گئی۔ رات کا وقت تھا، سب لوگ اپنے اپنے گھروں میں سو رہے تھے، کسی نے ہماری چیخو پکار نہ سنی۔ آگ کے شعلے اس قدر بھڑک رہے تھے کہ میرے ماں باپ اور دونوں بھائی آگ میں میری آنکھوں کے سامنے جھلس گئے اور میں کچھ بھی نہ کر پائی اور بے ہوش ہو کے گر گئی۔ جب میری آنکھ کھلی تو میں نے خود کو ہسپتال میں پایا۔ کمرے میں کوئی بھی ڈاکٹر یا نرس موجود نہیں تھی، اس لیے میں نے اپنی ڈرپ اتاری اور اپنے گھر کی جانب بھاگ گئی۔ بھاگتے ہوئے میری سماعت سے تمہارے رونے کی آواز ٹکرائی تو میرے قدم وہیں پہ رک گئے۔ جب میں نے قریب جا کے دیکھا تو تم ایک کپڑے میں لپٹے ہوئے تھے، تمہارے بدن پہ کوئی کپڑا نہیں تھا اور مجھے آس پاس کوئی نظر نہیں آیا۔ میں تمہیں اٹھا کے لے آئی کیونکہ تمہیں کوئی پھینک کر گیا تھا۔ بس اسی دن سے میں نے یہ سوچ لیا تھا کہ میں تمہارے سہارے زندگی کاٹوں گی، سارا دن تمہاری پرورش میں لگی رہتی۔ میں نے تمہاری خاطر شادی بھی نہ کی، وہاں سے گھر بیچنے کے بعد میں نے یہاں آ کے گھر خریدا اور تمہارے ساتھ رہنے لگی۔
लोग समझते रहे कि शायद मैं बद किरदार हूँ। माँ की ये बातें सुनने के बाद मैं शर्मिंदगी के मारे माँ के आगे नजर नहीं उठा पा रहा था। मुझे ऐसा लग रहा था कि अभी जमीन फटे और इसमें मैं समा जाऊं। मैंने माँ से गिड़गिड़ा के माफी मांगी और रोते हुए माँ के गले लग गया। माँ ने मेरे आंसू पोंछे और बोली, खबरदार, आज के बाद तुम्हारी आंखों में मुझे आंसू नजर न आए, क्योंकि जब तुम रोते हो तो मेरा कलेजा फट जाता है। बेशक मैंने तुम्हें जन्म नहीं दिया, मगर एक माँ की तरह परवरिश तो की है। मैंने कहा, जन्म देने वाली से पालने वाली बड़ी होती है, इसलिए मुझ पे सिर्फ आपका हक है। जब रोने के बाद मेरा दिल हल्का हुआ तो मैंने माँ से कहा, माँ ये कब से चल रहा है? मतलब ये लड़के कब से आपके पास कुरान की तालीम लेने के लिए आ रहे हैं? तो माँ बोली, अब तो माशाल्लाह ये कुरान मुकम्मल करने वाले हैं। तो मैंने कहा, माँ उन्हें इस तरह से आने की क्या जरूरत है? ये दरवाजे से भी तो आ सकते हैं। माँ बोली, बेटा मैं डरती थी कि कहीं तुम्हें ये बुरा ना लगे, इसीलिए मैंने इनसे कहा कि मैं शाम के वक्त खिड़की खोल दिया करूंगी और तुम लोग आके कुरान का सबक ले लिया करना। मैं अपनी आखिरत संवारना चाहती हूँ, इसीलिए मैं किसी भी तरीके से कुरान मुकम्मल करवाना चाहती थी। खुदा का शुक्र है कि मेरी मेहनत रायगा नहीं गई और उन्होंने कुरान पाक मुकम्मल कर लिया। मैंने कहा, माँ ये तो बहुत अच्छा और नेक काम है, खुदा आपको इसका अजर जरूर देगा। गुज़िश्ता वक्त के साथ मेरी माँ बूढ़ी हो गई और मैंने अपनी माँ को महारानियों की तरह रखा हुआ है। अब मेरी बीवी की जुर्रत भी नहीं है कि वो मेरी माँ के साथ बुरा बर्ताव करे। वो भी मेरी माँ को अब इज्जत देती है, क्योंकि अब मैं खुद अपनी माँ को इज्जत देता हूँ। खुदा का शुक्र है कि मुझे हिदायत मिली। मैं सारी जिंदगी अपनी माँ का ये कर्ज नहीं उतार सकता कि इसने मुझ जैसी लावारिस की खातिर अपनी जिंदगी तन्हा गुजार दी। अब मेरा आंगन खुशियों से भरा हुआ है, जिसमें मैं, मेरी माँ, मेरे बच्चे और मेरी बीवी खुशहाल जिंदगी गुजार रहे हैं।